चंदा चोरी पे कुछ बोल दीजिए, बाबा को फिक्र ही नहीं है। मगर बाबा से पूछो तो बाबा बोलेंगे भाई उस ट्रस्ट में एक मुसलमान को तुम मेंबर बना लेते, और बाद में जब ये घोटाला सामने आया तुम उस मुसलमान को ले जाकर एनकाउंटर कर देते, बुलडोजर से उसका घर तोड़ देते, केस क्लोज। और हमको बोलते ये पाकिस्तानी है। कोई माइका लाल पैदा नहीं हुआ, 56 इंच का सीना देश के प्रधानमंत्री का, मगर उसमें से भी पेपर लीक हो जा रहा है। वो भारत भूषण तिवारी एक ब्राह्मण बच्चा था कि पुलिस वालों ने घेरा लेकर उसको 2 गोली मारी। वो भारत भूषण तिवारी मुस्कुरा रहा था। एनकाउंटर से इंसाफ हो सकता है तो फिर कोर्ट को बीएनएस को उठाकर फेंक दो। वो यादव है और आप यादव हैं, तो यादव पे इल्जाम लगा तो आपके दिल और दिमाग में तकलीफ पहुंच गई। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवारों को आप कामयाब करिए। यकीनन हम भी नहीं चाहते कि दोबारा उत्तर प्रदेश में बीजेपी की सरकार बने। मैंने पहले भी कहा और आज भी कह रहा हूं कि अगर कोई हमसे गठबंधन करने तैयार है बीजेपी को रोकने के लिए, तो असदुद्दीन ओवैसी आधे रास्ते तक पैदल चल कर आने तैयार है। हम भी नहीं चाहते कि दोबारा बीजेपी की सरकार यहां पर बने। मगर याद रखिए, अगर आप ये समझते हैं कि नहीं समझौता नहीं होगा, तुम्हारा काम सिर्फ वोट डालकर अपने घर में जाकर खामोश बैठ जाना, तो मैं उनसे कहना चाहूंगा कि अब वोट डाला जाएगा, मगर वोट नेता बनाने के लिए इस्तेमाल होगा। वोट किसी पार्टी को बचाने के लिए नहीं इस्तेमाल किया जाएगा। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, अगर गठबंधन होगा, अलायंस होगा, इज्जत और मान सम्मान के साथ होगा, तो यकीनन असदुद्दीन ओवैसी और मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन उस गठबंधन के साथ काम करने को तैयार है। हम पूरी कोशिश करने तैयार है कि दोबारा भाजपा की सरकार उत्तर प्रदेश में ना बने। मगर अगर आप ये समझते हैं कि हमारा काम सिर्फ दरी बिछाना है, तो याद रखो अब कोई दरी नहीं बिछाएगा। अब दरी बिछाने के दिन खत्म हो चुके हैं। चाहे वो नौजवान हो, चाहे वो बुजुर्ग हो, यह हमारी इज्जतदार माँ और बहनें हैं, वो इस बात को महसूस कर लिए हैं कि अब दरी नहीं बिछाएगी, अब हक की और मान सम्मान की लड़ाई होगी। अब नेता बनाया जाएगा, अब लीडरशिप बनाई जाएगी, और ऐसा लीडर बनाया जाएगा जो उत्तर प्रदेश की विधानसभा में जाकर अंधा, गूंगा और बहरा बनकर ना बैठे, बल्कि जब मस्जिदों को शहीद किया जा रहा है तो उनको अपनी जमीन की आवाज पर उस विधानसभा के दरो दीवार को हिला के रखना चाहिए था। मगर आज हम देख रहे हैं कि वो खामोश बैठे हुए। तो मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मेरी आपसे अपील है कि याद रखिए, नेता आपको बनना है। ओवैसी हैदराबाद से निकलकर यहाँ पर बिजनौर में और नजीबाबाद में इसलिए नहीं आया कि मैं अपनी तकरीर के जरिए तुमसे वाह वाह हासिल करूं। मैं आया हूं और आता रहूंगा इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह जब तक मुझे जिंदा रखेगा, मेरी जिंदगी का मकसद एक ही है कि भारत के कोने कोने में मुसलमानों का नेता बने, जो बनेगा इंशाअल्लाह ताला। जो कोई नाम निहाद सेकुलर पार्टी नहीं चाहती, बीजेपी तो मुसलमान को टिकट भी नहीं देती, और ये जो अपने आप को सेकुलर कहती है, ये किसी को टिकट देती है तो किसी को टिकट देकर गुलाम बनाने के लिए देती है। मजलिस आपसे कह रही है कि तुम गुलाम नहीं बनोगे, तुम कायद बनोगे, तुम हुक्मरान बनोगे, तुम गरीबों की आवाज बनोगे, तुम मजलूमों की ताकत बनोगे। ये मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का पैगाम है। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मैं आपसे अपील कर रहा हूं कि आपने सबको आजमा लिया, मगर आप देखते ये हैं कि कोई फिरका परस्ती को रोक नहीं पा रहा है। आखिर कब तक हम सिर्फ वोट डालने वाले बनकर रहेंगे? याद रखिए, जमहूरियत लोकशाही में अगर आप वोटर बनकर रहेंगे तो आपके मसाइल हल नहीं होंगे।
آپ کے محلوں میں اور گاؤں میں وکاس کا کام نہیں ہوگا۔ اگر آپ شہری بنیں گے، حقوق کے ساتھ شہری بنیں گے، تو ہمارے بچوں کا مستقبل اچھا ہوگا، ہماری نوجوانوں کی جوانی اچھی رہے گی، ہم اپنے بزرگوں کے خوابوں کو پورا کر سکیں گے، ہم اپنے گھر میں ہماری ماؤں کی آنکھ میں آنسو نہیں بلکہ ان کے چہروں پر مسکراہٹ دیکھیں گے اگر آپ متحدہ طور پر اپنے ووٹ کا استعمال کریں گے مجلس اتحاد المسلمین کے حق میں۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، آپ جانتے ہیں کہ اتر پردیش میں آج کیا ہو رہا ہے۔ آپ بتائیے کہ 200 سال سے مسجد ہے، پولیس اسٹیشن بعد میں آیا تو مسجد کو توڑنے کی نوٹس دی جاتی ہے۔ 250 سال سے مسجد ہے، ریلوے اسٹیشن بعد میں آیا تو نوٹس دی جاتی ہے مسجد کو توڑنے کے لیے۔ میں بھارت کی پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر پکار کر کہہ رہا تھا کہ بی جے پی، آر ایس ایس اور نریندر مودی کی حکومت نے وقف ترمیمی قانون کو لانے کا ایک ہی مقصد ہے کہ مسلمانوں سے وقف کی جائیدادوں کو چھین لیا جائے، مسجدوں کو تبدیل کر دیا جائے یا پھر مسجدوں کو ہم سے چھین لیا جائے۔ بتاؤ آج سنبل کی مسجد کو کس بنیاد پر شہید کر دیا گیا؟ میں پکار کر کہہ رہا تھا تو مجلس کے مخالفین کہہ رہے تھے کہ اسد الدین اویسی جذباتی تقریر کرتا ہے۔ ارے میں کہہ رہا تھا کہ وقف با یوزر ختم ہو جائے گا تو نادان کہہ رہے تھے نہیں وقف با یوزر رہے گا۔ ارے وقف با یوزر اگر ہے تو بتاؤ سنبل کی مسجد کو کس بنیاد پر توڑا گیا؟ اگر وقف با یوزر قانون میں ہے تو پھر نوٹس کس بنیاد پر میرٹھ اور دیگر جگہوں پر مسجدوں کو دی جا رہی ہے؟ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یاد رکھو فرقہ پرستی سے مقابلہ اگر کرنا ہے تو جمہوری طریقے سے کرنا ہے۔ ہم کو قانون کو اپنے ہاتھ میں نہیں لینا ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ کوئی نوجوان اپنی جان کی بازی لگا دے، اور میں نوجوانوں سے کہہ رہا ہوں کہ اللہ تمہارے جذبے کو سلامت رکھے، اور اگر جس دن ضرورت پڑے گی جان کی بازی لگانے کے لیے تو انشاءاللہ تعالی پہلے اسد الدین اویسی اپنی جان کو آپ کے اتحاد اور آپ کے وقار کے لیے قربان کر دے گا۔ مگر نوجوانوں، یہ حال آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ کیسے اتر پردیش میں ایک ہی سمودائے کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ گنگا میں کشتی میں رمضان کے دن میں ہمارے 14 مسلم نوجوانوں نے روزہ کھولا، ان پر الزام لگا دیا گیا کہ انہوں نے گوشت کھا کر ہڈیاں گنگا ندی میں پھینک دی۔ 2 مہینے تک وہ 14 مسلم بچے جیل میں تھے، 2 مہینے تک جیل میں تھے۔ کتنے یہ نام نہاد سیکولر پارٹی کے نیتاؤں نے اپنی آواز اٹھائی، اپنی زبان کو جنبش دی، سب گونگے بن کر بیٹھ گئے۔ ایک دیوانہ مجلس کا اویسی پکار رہا تھا یہ بچوں پہ ظلم ہوا ہے۔ اور وہی آپ دیکھتے ہیں کہ چند دن پہلے ایک ویڈیو آئی کہ کوئی لوگ کشتی میں بیٹھ کر شراب بھی پی رہے ہیں، مرغ بھی گوشت پکا رہے ہیں، ان کو پولیس نے اریسٹ کیا اور دوسرے دن ان کی بیل ہو گئی۔ بتاؤ قانون کے استعمال میں بھی اس طرح کا امتیاز ہوتا ہے، قانون کے استعمال میں بھی نرمی دکھائی جاتی ہے۔ جو مسلمان تھے وہ 2 مہینے جیل میں تھے بچے، اور جو مسلمان نہیں تھے 24 گھنٹے کے اندر ان کو بیل مل جاتی ہے۔ بتاؤ یہ کھلی فرقہ پرستی بھاجپا اور آر ایس ایس کی اور یوگی آدتیہ ناتھ کی نہیں ہے تو پھر کس کی ہے بتائیے آپ؟ 24 گھنٹے میں بیل ہو گئی اور وہ بچے 14 دن تک جیل کی سلاخوں میں پریشان رہے، پورا رمضان وہاں پر گزار دیا، عید وہیں پر گزار دی۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یہ نام نہاد سیکولر پارٹی کے قائدین گونگے بن کر یہ سب تماشا دیکھ رہے تھے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ ان بات پر غور فرمائیے۔ یاد رکھیے، جب آپ یہاں سے اٹھ کر اپنے گھر کو جائیں گے
میری آپ سے یہ گزارش ہے کہ تم یہاں سے ایک فکر لے کر اٹھو، تم یہاں سے ایک سوچ لے کر اٹھو، تاکہ وہ فکر اور سوچ تمہارے دل و دماغ میں ایک انقلابی تبدیلی کو پیدا کر دے۔ یاد رکھو، بی جے پی اور آر ایس ایس کو روکنے کی ذمہ داری صرف اتر پردیش کے مسلمانوں کی نہیں ہے، اتر پردیش کے ہر ناگرک کی ذمہ داری ہے۔ اب چناؤ آ رہا ہے، اور جیسا ہمارا بھاشن ختم ہوگا، ہمارے دوست ٹی وی پر جا کر جو ہم سے بے انتہا اتنی محبت کرتے کہ اپنے گھر میں اپنے بزرگوں سے نہیں کرتے ہو، اسی سے کرتے ہیں، اور ٹی وی چینل پر بیٹھ کر بولیں گے یہ ہمارے ووٹ کو ڈیوائیڈ کرنے آ رہا ہے۔ ارے کون سا ووٹ ڈیوائیڈ ہو رہا ہے بتاؤ؟ کون سا ووٹ ڈیوائیڈ ہو رہا ہے بتاؤ؟ کیسے بی جے پی چناؤ پہ چناؤ جیت کر جا رہی ہے؟ بنگال کا الیکشن ہم لڑنے گئے، 280 ودھان سبھا کی سیٹ 11 ہم لڑے، وہاں پر بھی یہی الزام لگا دیے، اور جب ممتا بنرجی ہار گئی اور ہارنے کے 10 دن کے اندر ان کے 20 سانسد بی جے پی مودی امت شاہ کے ساتھ بیٹھ کر چائے پی رہے ہیں، ان سانسد میں وہ بھی لوگ تھے جو دن رات مجھے گالی دیتے تھے، آج وہ مودی امت شاہ کے ساتھ بیٹھ کر چائے پی رہے ہیں۔ بتاؤ کیا تمہاری زبانیں خاموش کیوں ہیں؟ کیسے چلے گئے مودی امت شاہ بی جے پی کے پاس؟ وہ 60 ودھائک بھاگ گئے ممتا کے۔ میں پکار کر کہہ رہا تھا کہ بنگال کے مسلمانوں سے ممتا بنرجی نے دھوکہ دیا ان کو۔ میں اعداد و شمار پیش کرتا رہا اور آج بھی پیش کر سکتا ہوں۔ ممتا بنرجی نے مسلمانوں کے لیے کچھ نہیں کیا سوائے ناٹک کے کہ عید کے دن عیدگاہ کے سامنے آ کر سر پر کپڑا ڈال کر ہاتھ ایسا کر کے دعا کر کے یہ بتانا کہ دیکھو میں تمہاری ہمدرد ہوں۔ ارے ہمدرد اگر ہے تو غریبی کا خاتمہ کیوں نہیں ہوا؟ ہمدرد اگر ہے تو ہماری بہنیں جو مالدہ مرشد آباد میں 900 1000 روپے لے کر 1000 بیڑی بناتی ہیں، میرے بھائی یاد رکھیے اب آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ متحدہ طور پر اپنے ووٹ کا صحیح استعمال کریں۔ یہاں پر آپ نے دیکھا کہ 3 مرتبہ آپ نے سماجوادی پارٹی کے تسلیم صاحب کو آپ نے تسلیم کیا، تسلیم صاحب کو آپ نے تسلیم کیا، مگر یہ ایسے تسلیم صاحب ہیں جنہوں نے نجیب آباد کی جنتا کو تسلیم نہیں کیا، مسترد کیا۔ ہم سال میں 2 مرتبہ چاند دیکھ کر ہمارے علماء عید کا اعلان کرتے ہیں، یہ ایسا چاند ہے جو 5 سال میں ایک مرتبہ نظر آتا ہے۔ اور آپ نے بی جے پی کے ڈر سے ان کو ووٹ دیا تو تسلیم صاحب نے سمجھ لیا کہ مجھے نجیب آباد میں کچھ کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں بی جے پی کا نام لے کے ڈراؤں گا تو لوگ مجھے تسلیم کر لیں گے۔ سن لو تسلیم صاحب، اب نجیب آباد کی جنتا مجلس اتحاد المسلمین کو تسلیم کرے گی اور قبول کرے گی، کیونکہ آپ نے تو کوئی کام ہی نہیں کیا۔ آپ سے کہا گیا روڈ کا کام کرواؤ تو آپ نے کہہ دیا میں نے روڈ کے کام کو رکا دیا۔ آپ نے کہا کہ میں نے روڈ کے کام کو رکا دیا۔ گورنمنٹ گرلز کا انٹر کالج نہیں ہے، میڈیکل کالج منظور ہوا، تسلیم صاحب سوتے رہے، وہ کالج کہیں اور چلا گیا۔ ایک بائی پاس جو آزاد چوک جھنڈا چوک سے ہریدوار تک جاتا ہے، انہوں نے کہا کہ میں نے اس کے کام کو رکوا دیا۔ کیوں رکوایا بھائی؟ آپ کے پیٹ میں درد ہو رہا تھا تسلیم صاحب جو آپ نے اس کام کو رکا دیا؟ کوئی ودھائک ایسا بھی ہوتا ہے کہ کام کو رکا دے گا، مگر تسلیم صاحب کو لگتا ہے کہ بھاجپ کا ڈر دکھاؤ اور ان لوگوں کو ووٹ حاصل کر لو۔ اب آپ جانتے ہیں کہ نجیب آباد میں وکاس شہر میں کوئی نہیں ہوا، یہ پوری سماجوادی کی لیڈرشپ ڈھیلی لیڈرشپ ہے، ایک دم بالکل ڈھیلی لیڈرشپ ہے۔
मैं आपसे अपील कर रहा हूं कि नजीबाबाद और बिजनौर जिले के विकास के लिए आने वाले विधानसभा में आप मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को वोट दीजिए। और फिर बाबा ने आकर कहा था यहां पर कि इंटीग्रेटेड एथेनॉल प्रोडक्शन का 2017 में फैक्ट्री का संग बुनियाद रखा, 56 करोड़ रुपए खर्चा किए और कहा कि 40,000 लीटर एथेनॉल हर दिन में बनेगा। मार्च 2024 से फैक्ट्री बंद है। बाबा को फिक्र ही नहीं है, मगर बाबा से पूछो तो बाबा बोलेंगे अगर कोई रोड पर आकर, सड़कों पे आकर गुंडागर्दी करेगा तो बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। ऐसे करने वालों के साथ पीढ़ियों तक इसका परिणाम भुगतना पड़ेगा। ये बाबा का बयान है। माने उन्होंने कहा था 10 मुहर्रम के जुलूस के बारे में, जो शहादत हुई नवासे रसूल इमाम हुसैन की, तो हम बाबा को बताते हैं कि जो 10 मुहर्रम का जुलूस है बाबा, वो नवासे रसूल की शहादत और अहले बैत की शहादत के सिलसिले में जुलूस निकलता है। और हम उनको याद दिलाना चाहते हैं कि वक्त के यजीद ने भी, उस वक्त के यजीद ने भी और इस वक्त के यजीद भी यही समझता था कि कमजोरों को खत्म करने से कामयाबी मिल जाएगी। सुनो वक्त के यजीदों, करबला से पैगाम आ रहा है कि जिस तरह इमाम हुसैन ने यजीद की ब्लैकमेलिंग को कबूल नहीं किया, जिस तरह इमाम हुसैन और उनके आले रसूल ने हक की सरबुलंदी के लिए अपनी गर्दन को कटाना पसंद किया, आज हम वही इमाम हुसैन का परचम उठाकर वक्त के यजीदों से कह रहे हैं कि हम यजीदों के सामने सर नहीं झुकाएंगे, हम यजीदों के सामने हाथ बढ़ाकर भीख नहीं मांगेंगे, हम अपने हक के लिए लड़ेंगे और इंशाअल्लाह ताला हमको हमारा हक मिलेगा। और याद रखो जालिमों कि आज हमको एक तरफ से डराया जाता है। अखिलेश कहते हैं कि अगर वोट मुझे नहीं दोगे तो कभी चुनाव नहीं होगा। अखिलेश यादव ये क्यों भूल जाते कि जब वो मुख्यमंत्री थे तो आजादी के बाद 50,000 मुसलमानों को उनके घर से बेघर कर दिया गया था। वो मुजफ्फरनगर का कांड जब हुआ था, अखिलेश यादव मुख्यमंत्री थे। उन्हीं के उस गलतियों की बिना पर आज हम देखते हैं कि बीजेपी इख्तिदार पर आकर बैठ गई और बोलते हैं कि चुनाव नहीं होगा। यही बात ममता बनर्जी ने कही थी बंगाल में, मगर आपने देख लिया क्या हुआ। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मेरी आपसे अपील है कि जो एक तरफ डरा रहे हैं और दूसरी तरफ हमसे कहा जा रहा है कि तुमको ऐसी सजा देंगे कि तुम्हारी पीढ़ियां याद रखेंगे, हम इनसे पूछना चाहते हैं पहले अखिलेश यादव से। और अखिलेश यादव की पार्टी में एक साहब ने हमको मोहन भगवत से मिला दिया, मोहन भगवत से हमको मिला दिया। खैर, उसका भी जवाब देता हूं। याद रखो, तुम जो कुछ बोलोगे मैं हर एक का जवाब दूंगा। कोई माइका लाल पैदा नहीं हुआ जो मेरी जबान को रोक सके। संविधान और जमहूरियत के दायरे में रहकर बोल रहा हूं। एक मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं बीजेपी के, उनका नाम है मोहन यादव साहब। इंडियन एक्सप्रेस अखबार ने एक खबर छापी कि मोहन यादव साहब के परिवार ने जमीनात के कारोबार करके जहां पर मध्य प्रदेश की बीजेपी सरकार ने विकास का काम करवाया, वहां पर मोहन यादव साहब और उनके परिवार ने उन जगह पर जमीन खरीदकर फायदा उठाया। बीजेपी का मुख्यमंत्री है और अखिलेश यादव उनकी ताईद में खड़े हो गए और खड़े होकर क्या किए कि नहीं नहीं, मोहन यादव को हटाने की बात हो रही है। अखिलेश यादव से हम पूछना चाह रहे हैं, वो यादव है और आप यादव हैं, तो यादव पे इल्जाम लगा तो आपके दिल और दिमाग में तकलीफ पहुंच गई। संभल में मेरी मस्जिद को शहीद कर दिया गया, नोटिसें दी जा रही हैं, अखिलेश को तकलीफ नहीं होती है। ये समाजवादी पार्टी का पीडीए है,
کہ یادو بی جے پی کا ہوگا تو اکھلیش کود کر اس کی مدد کو جائیں گے، جو یادو نہیں ہوگا اکھلیش کے پیٹ میں درد نہیں ہوگا۔ اور آپ مجھے کہتے ہیں کہ موہن بھگوت سے ملاتے ہیں۔ ارے نادانو، تمہارے نیتا کو تم جا کر پوچھو کہ بی جے پی کے مکھیہ منتری سے تمہارے نیتا کو اتنی محبت کیوں ہے، بتاؤ مجھے، کس لیے محبت ہے بتاؤ۔ محبت کی بنیاد ذات ہے، اور میں تمہارے لیے پکار رہا ہوں، لڑ رہا ہوں، نہ میں ذات دیکھ رہا ہوں نہ کچھ دیکھ رہا ہوں، میں کہہ رہا ہوں مظلوم ہے تو انصاف ملنا چاہیے۔ یہ اکھلیش کی سیاست ہے کہ یادو بی جے پی کا ہوگا تو میں اس کے لیے آواز اٹھاؤں گا۔ یہ پی ڈی اے کا اصلی چہرہ ہے آپ کے سامنے۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، جو لوگ ہم کو موہن بھگوت سے ملاتے ہیں، اب جا کر تمہارے نیتا سے پوچھو، بہار میں بھی اکھلیش یادو اپنے 5 مسلم، کتنے 2 یا 4 مسلم ودھائک کو بہار بھیجائے، اور ہر جگہ پر جا کر اویسی کے بارے میں بولو، اویسی کے بارے میں بولو۔ ایسا لگ رہا تھا کہ ہمارے ساس سسرے بھی اتنا نام نہیں لیتے، ہمارا ہی وظیفہ پڑھ رہے تھے۔ سیمانچل کی جنتا نے کہا کچھ نہیں، ووٹ کٹے گا نہیں، مجلس کو ووٹ جائے گا، پتنگ چھاپ کو ووٹ جائے گا۔ میں ان سے کہنا چاہوں گا، کسی شاعر نے اچھا کہا تھا کہ زاہد تنگ نظر نے مجھے کافر جانا، اور کافر یہ سمجھتا ہے کہ مسلمان ہوں میں۔ اے چشم عدو، مجھ کو حقارت سا نہ دیکھ، جس پہ قدرت کو ناز ہے وہ انسان ہوں میں، جس پر قدرت کو ناز ہے انسان ہوں میں۔ تم کو ناز ہوگا اکھلیش پر، تم اپنی ناز کرتے رہو۔ اکھلیش کو تڑپ ہے تو مدھیہ پردیش کے بی جے پی کے مکھیہ منتری، جہاں پر اب یونیفارم سول کوڈ لایا جا رہا ہے، جہاں پر شریعت میں مداخلت کی جا رہی ہے، اس مکھیہ منتری کی قیادت میں، اس کے لیے اکھلیش یادو محبت کر رہے ہیں، اس کی بچاؤ کے لیے آ رہے ہیں۔ بتاؤ اتر پردیش کے مسلمانوں جو کہتے ہیں کہ نہیں سماجوادی، ارے سماجواد نہیں ہے، یہ صرف یادو واد کی سیاست ہے، جس سے آپ کو نکل کر مجلس اتحاد المسلمین کے حق میں اپنے ووٹ کا استعمال کرنا پڑے گا۔ لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ اویسی تم کیا صرف مسلمانوں کی بات کرو گے؟ نہیں، مسلمان کی بات اس لیے کرتا ہوں، دلت کی بات اس لیے کرتا ہوں کہ سب سے زیادہ ظلم ان پر ہوتا ہے۔ بتاؤ، بہار میں ایک نوجوان 28 سال کا بچہ بھارت بھوشن تیواری، اس کا انکاؤنٹر کر کے گولی مار دی گئی، وہ سرنڈر کیا اپنے آپ کو پولیس کے سامنے۔ اخبار ہندو کی رپورٹ ہے کہ پولیس والوں نے گھیرا لے کر اس کو 2 گولی ماری، وہ بھارت بھوشن تیواری مسکرا رہا تھا، پھر پولیس کی گاڑی میں ڈال کر اور 3 گولیاں ماری، وہ بھارت بھوشن تیواری مر گیا۔ اس کے لیے میں نے آواز اٹھائی، یہ نہیں دیکھا کہ مسلمان ہے، میں انکاؤنٹر کے خلاف تھا اور رہوں گا انشاءاللہ تعالی۔ میرا ماننا یہ ہے کہ انکاؤنٹر غلط ہے، جب کورٹ، عدالت، سمویدھان BNSS ہے، تو پھر اگر انکاؤنٹر سے انصاف ہو سکتا ہے تو پھر کورٹ کو، BNS کو اٹھا کر پھینک دو، کورٹ کو بند کر دو۔ رول آف لا سمویدھان کی بات کرتا ہے۔ وہ بھارت بھوشن تیواری ایک برہمن بچہ تھا، ایک برہمن بچہ تھا، تو کیا میں نے دیکھا کہ مسلمان ہندو دیکھا؟ نہیں۔ ناانصافی جہاں پر ہوگی ہم آواز اٹھائیں گے۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، ہم آپ سے یہ بھی اپیل کر رہے ہیں کہ آپ جانتے ہیں کہ اتر پردیش کے بابا، ہم ان سے پوچھنا چاہتے ہیں، 2024 میں پولیس کانسٹیبل کا امتحان ہوا، پیپر لیک کیسے ہو گیا بابا؟ پیپر لیک ہو گیا، اور پیپر لیک کہاں سے ہوا؟ گجرات کے پرنٹنگ پریس سے ہوا۔ پیپر لیک آپ جان کر تکلیف ہوں گی کہ 10 سال میں 48 مرتبہ ری ایگزامینیشن ہوا بھارت میں، 10 سال میں 48 مرتبہ، اور 89 مرتبہ پیپر لیک ہوا ہے۔
56 इंच का सीना देश के प्रधानमंत्री का, मगर उसमें से भी पेपर लीक हो जा रहा है। 10 साल में 48 मरतबा री एग्जामिनेशन, 89 मरतबा पेपर लीक। महाराष्ट्र में टीचर्स का इम्तिहान पेपर लीक। माने बताओ ये लीक कैसे हो रहा है? अब हद तो ये हो गई। आप देखिए कि फिर दोबारा इम्तिहान हुआ, 28 लाख बच्चे इम्तिहान लिखे। कितने पोस्ट के लिए? कुछ 26,000 या 30,000 पोस्ट के लिए। मैं उन बच्चों से पूछना चाहता हूं, तुम नफरत करना चाहते ना, करो हमसे नफरत, मगर ये तो बताओ कि 11 साल में तुमको क्या मिला सिवाय नफरत के? 26,000 पोस्ट के लिए 28 लाख 50,000 बच्चे इम्तिहान लिखते हैं। बताओ आपको क्या मिला? आज हम आ रहे थे तो जहां पर हम होटल में ठहरे, मीडिया के लोगों ने हमसे पूछा कुछ बोल दीजिए। हमने कहा क्या सवाल है तुम्हारा? तो कहा वो चंदा चोरी पे कुछ बोल दीजिए, चंदा चोरी पे कुछ बोल दीजिए। मुझे याद है कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने जजमेंट में कहा था कि 6 दिसंबर 1992 को जो हुआ वो एग्रेगियस एक्ट है, ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा था। अब मुझसे पूछा गया कि बताओ आप इस पर आप क्या कहेंगे? तो मैंने इतना ही कहा, अगर ट्रस्ट में गलती हो गई, उस ट्रस्ट में एक मुसलमान को तुम मेंबर बना लेते और बाद में जब ये घोटाला सामने आया तुम उस मुसलमान को ले जाकर एनकाउंटर कर देते, बुलडोजर से उसका घर तोड़ देते, केस क्लोज। चंपक तो मजे में है, चंपक अभी पूरे चंपक मजे में है। आप बताइए क्या हो रहा है? क्या हो रहा है बताइए आप? किसका घर नहीं तोड़ा जा रहा है? जिनको गिरफ्तार किया गया उनको पुलिस कस्टडी भी नहीं ली जाती। अब शायद आज के बाद, मेरे बोलने के बाद शायद कल पुलिस कस्टडी ले लेंगे। बताओ आज क्या हो रहा है उत्तर प्रदेश में? मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, हम आपसे अपील कर रहे हैं कि अपने इत्तेहाद को मजबूत करिए। और ये बीजेपी आरएसएस वालों से हम पूछना चाह रहे हैं, ये चंपक आपका लाडला है या नहीं है? बताओ हमको। और हमको बोलते ये पाकिस्तानी है, ये जिहादी है, ये बांग्लादेशी है। तो ये राम माधव जाकर पाकिस्तान से ट्रैक टू डिप्लोमेसी कैसा कर रहे हैं आरएसएस के? वो पाकिस्तान जिसने पहलगाम में भारत के 26 लोगों को गोली मार दी थी, वो पाकिस्तान जिसकी सपोर्ट पर दिल्ली में लाल किले पर सुसाइड बॉम्ब के जरिए 50 लोगों की मौत हुई, जिसमें हिंदू मुसलमान मारे गए। बोलो बीजेपी वालों, बोलो भारत के प्रधानमंत्री कैसे राम माधव जाकर बात कर रहे हैं? अगर बात करने वाले का नाम राम माधव जो आरएसएस के नहीं होता, ओवैसी होता, तो टीवी वाले आसमान को सर पे उठा लेते थे। कैसा तुम पाकिस्तान से बात करे? अरे हमको पाकिस्तान से क्या लेना देना? हमारे बुजुर्गों ने उस वक्त पाकिस्तान का रुख नहीं कि हमने भारत को अपना सरजमीन माना और मानते रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। तुम जुल्म करते जाओ, मगर याद रखो हम इस जमीन को नहीं छोड़ने वाले हैं। इसी जमीन में पैदा हुए, इसी जमीन में इज्जत के साथ जिंदगी गुजारेंगे, इसी जमीन पर सीना तान कर अपने हक की लड़ाई लड़ेंगे, इसी जमीन पर खड़े होकर अपना नेता बनाएंगे, इसी जमीन पर खड़े होकर जो हमारी सरजमीन है हम अपने पूरे हुकूक को मनवा कर रहेंगे। जो लोग हमको गाली देते हैं, मैं तुमको आज आईना दिखा रहा हूं, बताओ तुम उस पर क्या कहोगे? मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, हम आपसे अपील कर रहे हैं कि मुत्तहदा तौर पर अपने वोट का इस्तेमाल आपको करना है। बीजेपी को रोकना है, आओ हाथ मिलाओ, हम तैयार हैं। मगर इसका यह मतलब नहीं है कि तुम मेरे इस बात को तुम कमजोरी की अलामत समझो। ये कमजोरी की अलामत नहीं है। अगर तुम हमारी बात को नहीं मानोगे तो तुम्हारा इख्तियार है,
मगर याद रखो मजलिस इत्तेहाद उल मुस्लिमीन के हाथ बड़े दराज हैं। ये हाथ जो आज तुम्हारी तरफ दोस्ती के लिए बढ़ रहे हैं, कल तुम्हारे गिरबान के तार खेलेंगे तो तुम रोना नहीं। और याद रखो इंशाअल्लाह ताला उत्तर प्रदेश के आने वाले विधानसभा में आप और हम मिलकर इंशाअल्लाह ताला पूरा गेम बदल देंगे। इंशाअल्लाह ताला पूरा गेम बदलेंगे। अब नहीं होगी गुलामी की बात, अब नहीं होगी दरी बिछाने की बात, अब हक की बात होगी, हिस्सेदारी की बात होगी, नेता बनाने की बात होगी। तो मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, यही बात हम आपके सामने इखलास के साथ आपके सामने रखने आए थे। और हम उम्मीद करते हैं कि इंशाअल्लाह ताला आने वाले विधानसभा में हम सब मिलकर पतंग को अपना निशान बनाकर अपने इत्तेहाद को मजबूत करेंगे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप आए यहाँ पर, मेरे साथ नारा लगाइए, नारे तकबीर।